अस्सलामुअलैकुम हुबे वतन पाकिस्तानियों। इस टाइम पर इम्पोर्टेड हुकूमत आईएमएफ की जिस बेल आउट का जिक्र कर रही है वो ये नहीं जानते कि 9 माह में $3 अरब का आईएमएफ का स्टैंड बाय कर्जा जो लिया गया है, ये रकूम अगर इमरान खान पाकिस्तानियों से एक दफ़ा कहते कि हमें पैसे की ज़रूरत है तो यकीन कीजिए ये सारा पैसा 1 माह में इकट्ठा किया जा सकता था। और पाकिस्तान को इन लोगों ने जिस अंधी गली में दाखिल कर दिया है, शायद अब वहाँ से पाकिस्तान का निकलना नामुमकिन हो चुका है। लेकिन इनका मकसद पाकिस्तान को खुशहाल करना तो है ही नहीं। इस एक शख्स ने पूरे सिस्टम को नंगा करके रख दिया। स्टैब्लिशमेंट, जुडिशरी, ब्यूरोक्रेसी, मजहबी सियासी जमातें, इसके अलावा सब मुनाफिकाना टोला जो है वो पूरी तरह नंगा हो चुका है। और इस शख्स का नाम है इमरान खान। क्योंकि अब हर पाकिस्तानी ये जान चुका है कि एस्टेब्लिशमेंट की गंदी चालों ने न सिर्फ मुल्क को तबाह किया बल्कि पाकिस्तान के 2 टुकड़े किए और अवामी लीडरों का कत्लेआम करवाया गया ताकि इनका सिलसिला चलता रहे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। अवाम जो है वो सबकी हकीकत जान चुकी है। हमारी नफरत इदारों से बिल्कुल नहीं है बल्कि इदारों में बैठे उन शख्सियात से है जो अपने ज़ाती मफादात के लिए इदारों का नाम इस्तेमाल करते हैं। और अब तुम हमें इमरान खान को माइनस करके दिखाओ। केपीके में एक नई मुहिम शुरू हुई है जो कि हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है कि अब तुम इमरान खान को माइनस करो, हम हर घर पर इमरान खान का झंडा लहराएंगे। एक बार फिर वही कुछ दोहराया जा रहा है जो 1971 में कहीं ज़्यादा बदतरीन हालात पैदा किए गए थे। लेकिन अब इंशाल्लाह मुल्क तोड़ने वालों को ये अवाम तोड़ कर रखेगी, क्योंकि इस टाइम पर शऊर का जो बिल है वो पाकिस्तानी अवाम खुद फाड़ेगी कि अब ये ड्रामा नहीं चलेगा। इमरान खान के दौर में आईएमएफ का मुआहदा हुआ तो मीडिया वाले जो हैं वो अपने सीने को बार बार पीट रहे थे। रजा रब्बानी आईएमएफ का बंदा है, हमारी पॉलिसी अब आईएमएफ बनाएगा, ये बजट आईएमएफ ने बनाया है। गरीब पिस गया, इमरान खान ने मुल्क बेच दिया। लेकिन जब पीडीएम मुल्क की तबाही करके आईएमएफ का पैकेज लेकर आई है तो कौम को मुबारकबाद दी जा रही है। पाकिस्तान के लिए अजीम तोहफा शुक्र आईएमएफ जो है उसको करार दिया जा रहा है। तो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों, अब वक्त है जब हमें अपने आप को बदलना होगा। इसीलिए तो इमरान खान ने सीधा सीधा आसिम मुनीर को ये पैगाम पहुंचा दिया है कि तुम मुझे 9 मई का जिम्मेदार समझते हो, मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो, तो आओ एक फेयर इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं। उसी दिन आसिम मुनीर, नदीम अंजम, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और इसके अलावा रेंजर्स के कुछ नाम पूरी तरह बेनकाब हो गए। दुनिया में घटिया से घटिया लोग जो हैं वो भी कभी अपनी कौम और अपनी आवाम के साथ ऐसा नहीं करते जो कुछ पाकिस्तान के साथ किया गया। मकसद एक ही है, पाकिस्तान को गिराना। जब इमरान खान की हुकूमत थी उस टाइम पर तो कोयटा में एक भी हमला नहीं हुआ। कोयटा सिविल लाइन पुलिस थाने पर शरपसंद अनासिर का दस्ती बम से हल्का, क्योंकि वो जानते हैं कि अब वक्त है जब इनको हम चोट मारेंगे। आपको मोदी की अमेरिका में बैठकर बात तो याद ही है। और उधर आप ये भी देखेंगे कि आने वाले दिनों में एक नया ट्रेंड शुरू किया जा रहा है। आज जो इमरान खान की जमात को तोड़कर लोटे बनाए गए हैं, असल में ये वही आस्तीन के सांप हैं। इमरान खान को असम्बलियाँ तहलील नहीं करनी चाहिए थी, इस्तीफे नहीं देने चाहिए थे, वगैरह वगैरह, क्योंकि इन सब में इन लोटों के ज़ाती मफादात पिन्हा थे, इक़्तिदार के मज़े लूटते थे और अब अपने असली मालिकों के लिए इमरान खान की जासूसी करते थे। इमरान खान को अंदर से डसने वाले यही ग्रुप थे जो कि बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और रोने का झूठा नाटक करते थे। लेकिन पाकिस्तान अवाम की आंखों का ऑपरेशन हो चुका है। अवाम जान चुकी है कि जितने सांप इमरान खान की आस्तीन में थे वो अब निकल चुके हैं। लेकिन ये बेगैरत लफाफे के सहाफ़ी जो हैं, जो कि पूरी कौम को मुबारक दे रहे हैं, हड्डी इनके मुंह में डाली हुई है कि कौम को तुमने पूरी तरह बेवकूफ़ बनाना है। कौम तो सिर्फ जलीलो रुस्वा हो रही है। इस हुकूमत में पेट्रोल डीजल की कीमतें और बिजली की फ़ी यूनिट कीमत में इजाफा भी होगा
کیونکہ یہ لفافے کے صحافی جو ہیں ان کو تو ان کا حصہ ملا۔ ویسے تو پورا پاکستان جو ہے وہ اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن کے پی کے نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ ہمیں غلامی قبول نہیں، اور آزادی کی اس جنگ میں ہم اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اسی لیے تو اس مہم نے پورے پاکستان میں خاص توجہ حاصل کر لی ہے۔ تو محب وطن پاکستانیوں، اب ہمیں بھی اٹھ کھڑا ہونا ہوگا، کیونکہ اعتزاز احسن، لطیف کھوسہ اب سیدھے عاصم منیر کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اسی لیے تو ان دونوں نے کہا ہے کہ آئی جی اور ڈی آئی جی کو تفتیش کے لیے ہمارے سامنے کھڑا کیا جائے، ہم 1 منٹ میں ثابت کر دیں گے کہ 9 مئی کے اصل کردار کون ہیں، کیونکہ یہ لوگ جانتے ہیں کہ نامعلوم کے پیچھے کون سے معلوم لوگ ہیں، بلکہ پورا پاکستان جانتا ہے یہ کس طرح لوگوں کی آوازوں کو دبائیں گے، لیکن اب ایسا ممکن نہیں۔ اور دوسری طرف عمران خان کو یہ بھی آفر کی گئی ہے کہ جہاز تیار کھڑا ہے، اپنی بیگم کو لو اور بیرون ملک چلے جاؤ، ورنہ نتائج کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لیکن کپتان نے کہا جہاز جہاں کھڑا ہے وہاں کھڑا رہے، آج نہیں، کل نہیں، میں کبھی بھی اس جہاز میں بیٹھ کر نہیں جاؤں گا۔ ان کا مقصد اس کے پیچھے یہی تھا کہ عمران خان کو گندا کیا جائے اور پاکستانی عوام کو یہ کہا جائے کہ دیکھو تمہارا لیڈر ڈیل کر کے چلا گیا، تاکہ عمران خان کی پوری سیاست کو ایک دفعہ پھر سے دفن کر دیا جائے۔ لیکن میری تمام پاکستانیوں سے ایک گزارش ہے کہ خدا کے لیے اپنے حقوق کو پہچانو۔ اگر آج ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے تو انشاءاللہ بہت جلد آنے والے چند دنوں میں 9 مئی کے غبارے سے بھی ہوا نکل جائے گی، جیسا کہ توشہ خانہ سے نکل گئی۔ مایوسی چھوڑیں اور عمران خان کا ساتھ دیں، کیونکہ ہماری امید جو ہے وہ عمران خان ہے۔ اصل میں اس پارٹی کو ٹینشن جو ہے وہ عمران خان سے نہیں ہے، ان کا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستانی عوام میں شعور آ چکا ہے، عوام جان چکی ہے کہ کون غدار وطن ہے اور کون محب وطن۔ اصل جنگ یہی ہے کہ اب اس عوام کا کیا کرنا ہے۔ عوام تو اب قابو میں نہیں آئیں گے، ہم تو ان کو نغموں کے پیچھے لگا کر سلا رہے تھے اور یہ گہری نیند سو رہے تھے، اور اب وہ نیند سے جاگ چکے ہیں، اس کے بعد کچھ نہ کچھ تو وہ کریں گے۔ اسی لیے محب وطن پاکستانیوں، تاریخ میں ایسے لیڈر شاید ایک بار ملتے ہیں، اور ہم وہ خوش قسمت ہیں کہ ہمیں قائد اعظم کے بعد ایک ایسا لیڈر ملا جس نے یہودیوں کو قبول نہیں کیا، جس نے سب کے سامنے کہہ دیا کہ میں اپنے ملک کی حرمت پر کوئی سودا نہیں کروں گا، اور اسی دن سے ایبسلوٹلی نوٹ کہا، اور اسی ایبسلوٹلی نوٹ نے عمران خان کو اقتدار سے محروم کر دیا۔ تو یہ لوگ ہمیں غلام بنانا چاہتے ہیں۔ بات عمران خان کی نہیں ہے، بات میری اور آپ کی ہے۔ وہ تو ایک 70 سال کا بوڑھا ہے، بات میری اور آپ کے بچوں کے مستقبل کی ہے۔ تو اس طرح ہمیں عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے، ورنہ ہمارا ملک تو اندھیروں میں جا کر صومالیہ بن جائے گا، ہمارے بچوں کا مستقبل ہمیشہ کے لیے تاریک ہو جائے گا۔ ان لوگوں کا کیا ہے؟ ان کی زمینیں، جائیدادیں، محل، سب کچھ کسی کا امریکہ میں ہے، کسی کا لندن میں ہے، کسی کا سوئٹزرلینڈ میں ہے، اور کسی کا دبئی میں ہے۔ تو آپ سوچیں کہ ہم کہاں جائیں؟ اگر آج ہم اپنے حقوق کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تو پھر تیار ہو جائیے تباہ و بربادی کے لیے، کیونکہ IMF کا یہ جو پیکج آپ کو ملا ہے، اس کی قیمت کچھ دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گی۔ اس کی قیمت دے کر انڈیا اب ہم پر حملہ کرے گا، کیونکہ ہمیں صرف اور صرف ایٹم بم جو ہے اس کی وجہ سے بہت سارے ہمارے پردے اور ہمارے اس طرح کے حالات پیدا کیے گئے تھے تاکہ ہم اپنے ملک کو بچا سکیں، لیکن اب وہ انشاءاللہ بہت جلد واپس آئے گا۔